अस्सलामुअलैकुम अज़ीज़ तालिब इल्मों, खैरियत से हैं आप? पढ़ाई पर तवज्जो दे रहे हैं ना बच्चों? आप इसमें दिलचस्पी ले रहे हैं तो ये बहुत बड़ी बात है। आज हम जमाते शशम का सबक पढ़ेंगे, रुबाइयात। बच्चों, रुबाई सिन्फ़े सुख़न है। सिन्फ़े सुख़न यानी नज़्म की एक क़िस्म। रुबाइयात की तदरीस से पहले बच्चों सोचिए बोलिए के तहत जो नज़्म दी गई है उसे हम देखते हैं। पहले देखिएगा, हम पढ़ने वाले हैं रुबाइयात। अब ये नज़्म देखते हैं बच्चों। नेक बनो नेकी फैलाओ, सच बोलो सच कहलाओ, सच की सबको तरग़ीब दिलाओ, जब औरों को राह बतलाओ, ख़ुद रास्ते पर तुम आ जाओ, कौम को अच्छे काम दिखाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ। है जिस घर में एक भी अच्छा, वहाँ न रहेगा नाम बुरे का, तुम भी चलन दिखलाओ कुछ ऐसा, जिससे हो सारे जग में उजाला, कौम को अच्छे काम दिखाओ, नेक बनो नेकी फैलाओ। तो बच्चों, यहाँ पर सोचिए बोलिए के तहत आपको जो नज़्म दी गई है, इसके अशार दिए गए हैं, इसका मफ़हूम ये है कि अच्छे सच्चे और नेक बनकर नेकी को फैलाना चाहिए। यहाँ पर नेक बनने की तरग़ीब दिलाई जा रही है। तो अब हम ये सवालात देखते हैं। इनके जवाबात की बुनियाद पर ही बच्चों हम आज के सबक की जानिब आएंगे। सवालात देखिएगा। ऊपर दी गई नज़्म में किस बात की तरग़ीब दी गई है? तो बच्चों, अभी आपने देखा कि इसमें नेकी की किस तरह हिदायत दी जा रही थी। तो इसका जवाब हो सकता है कि ऊपर दी गई नज़्म में नेकी की तरग़ीब दी गई है। दूसरा सवाल है बच्चों, नज़्म की कौन कौन सी क़िस्में हैं? नज़्म की क़िस्मों से आप वाकिफ़ हैं? अल्लाह ताला की तारीफ़ में लिखी जाने वाली नज़्म हम्द कहलाती है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ़ में लिखी जाने वाली नज़्म नात कहलाती है। अगर बुज़ुर्गान दीन की शान में लिखें तो वो मनक़बत हो जाएगी। यहाँ पर तीसरा सवाल देखिए, 4 मिसरों वाली नज़्म को क्या कहते हैं? तो बच्चों, इसका जवाब मैं आपको बताती हूँ। 4 मिसरों वाली नज़्म को रुबाई कहते हैं। तो हम देखते हैं बच्चों रुबाई की तारीफ़। यहाँ पर बच्चों 4 मिसरों की बात की जा रही है। तो तारीफ़ देखिएगा। अरबी में रुबा के माना 4 के हैं। रुबाई उस नज़्म को कहते हैं जो 4 मिसरों पर मुश्तमिल होती है। रुबाई का पहला, दूसरा और चौथा मिसरा हम क़ाफ़िया व हम रदीफ़ होता है, जबकि तीसरा मिसरा क़ाफ़िया व रदीफ़ का पाबंद नहीं होता। रुबाई में चौथा मिसरा हासिल कलाम होता है। तो बच्चों, यहाँ पर मैं आपको रुबाई के ज़रिए समझाती हूँ। देखिए, ये रुबाई हम पढ़ने वाले हैं। अब इस रुबाई की तारीफ़ के ज़िमन में मैं आपको बता रही हूँ कि जैसा कि यहाँ पर कहा गया है कि रुबाई के माना 4 के हैं रुबा में। तो देखिए, यहाँ पर 4 मिसरे हैं। दुनिया के हर एक ज़र्रे से घबराता हूँ, गम सामने आता है जिधर जाता हूँ, रहते हुए इस जहाँ में मुद्दत गुज़री, फिर भी अपने को अजनबी पाता हूँ। तो 4 मिसरे हो गए। और देखिए इसकी साख्त, इसमें क़ाफ़िया पहले, दूसरे और चौथे मिसरे में आया है। जैसा घबराता, जाता, पाता क़ाफ़िया है, हूँ रदीफ़ है। तो क़ाफ़िया और रदीफ़ आपने देखा। चौथा मिसरा हासिल कलाम होता है, यानी रुबाई का जो चौथा मिसरा होता है वो ख़ुलासे कलाम होता है। और बच्चों, रुबाई में नसीहत आमोज़ और अखलाक़ी मज़ामीन बांधे जाते हैं, यानी कि इसमें अखलाक़ी और नसीहत आमोज़ बातें बयान की जाती हैं। जैसे कि हमारे शायर अमजद हैदराबादी कि हम पढ़ेंगे रुबाइयात, जिसमें आपको अखलाक़ी दर्स मिलेगा, नसीहत आमोज़ बातें आपको इसमें मिलेंगी। तो रुबाई पढ़ने से पहले बच्चों हम शायर का तारुफ देखते हैं। अमजद हैदराबादी का नाम सैयद अमजद हुसैन है और 1886 ईस्वी में हैदराबाद में पैदा हुए। उनके वालिद सूफ़ी सैयद रहीम अली बड़े नेक और खुदा रसीदा बुज़ुर्ग थे। अमजद ने इब्तिदाई तालीम जामिया निज़ामिया हैदराबाद में हासिल की। इसके बाद पंजाब यूनिवर्सिटी से मुंशी फ़ाज़िल का इम्तिहान कामयाब किया। कुछ दिनों बेंगलोर में मुलाजिमत की, फिर हैदराबाद आकर मदरसे दारुल उलूम में मुदर्रिस हो गए।
اور بچوں، امجد نے اپنی شاعری میں تصوف اور اخلاق کے مضامین پیش کیے ہیں، جیسے کہ ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ کیسے مضامین اس میں باندھے جاتے ہیں۔ امجد حیدرآبادی کا کلام نہایت سلیس اور عام فہم ہے۔ اور بچوں، 1908 عیسوی میں موسیٰ ندی کی طغیانی میں، یعنی جب موسیٰ ندی میں 1908 عیسوی میں سیلاب آیا تو اس میں ان کی والدہ، بیوی اور بیٹی فوت ہو گئے، یعنی ان کا انتقال ہو گیا، تینوں گزر گئے، جس کا امجد کے دل پر بہت اثر ہوا۔ اس سانحے نے، یعنی اس حادثے نے ان پر بہت اثر کیا، جس سے انہوں نے ایک دردناک نظم لکھی جس کا نام ہے قیامت صغریٰ۔ بچوں، امجد کے مزاج میں انکساری، قناعت اور سادگی تھی۔ امجد کی شاعری ان کی شخصیت کی آئینہ دار ہے۔ ربائی گو شاعر کی حیثیت سے ان کی شہرت زیادہ ہے۔ رباعیات امجد 3 جلدوں کے علاوہ ریاض امجد، نظر امجد اور خرقہ امجد ان کے کلام کے مجموعے ہیں۔ اور بچوں، حکیم الشعراء اور صوفی سرمد امجد حیدرآبادی کا لقب ہے۔ بچوں، شاعر کے تعلق سے آپ نے معلومات حاصل کی۔ اب آتے ہیں ہم ہماری ربائی کی جانب۔ ربائی دیکھیے گا۔ دنیا کے ہر ایک ذرے سے گھبراتا ہوں، غم سامنے آتا ہے جدھر جاتا ہوں، رہتے ہوئے اس جہاں میں مدت گزری، پھر بھی اپنے کو اجنبی پاتا ہوں۔ تو بچوں، اس ربائی کا مطلب یہ ہے، جب سے دنیا بنی ہے تب سے بے شمار لوگ یہاں آئے ہیں اور زندگی کے مقررہ اوقات گزارنے کے بعد یہاں سے چلے بھی گئے ہیں، یعنی اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں، اب بھی آ رہے ہیں اور جا رہے ہیں، اور یہ سلسلہ قیامت تک چلنے والا ہے۔ یہ دنیا ایک مسافر خانہ ہے جس میں مسافر کچھ دیر ٹھہرتا ہے اور اپنی راہ لیتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا بچوں کہ انسان دنیا میں صرف چند دن کا ہی مہمان ہوتا ہے۔ شاعر یہاں کہہ رہے ہیں، میرے لیے یہ دنیا مسافر خانہ ہے، میں اس میں مہمان بن کر آیا ہوں۔ جس طرح مہمان دوسرے کے گھر کی چیزوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے ڈرتا ہے، میں بھی اس دنیا کے ذرے کو ہاتھ لگانے سے گھبراتا ہوں، پریشان ہو جاتا ہوں، اور دنیا میں جہاں کہیں بھی جاتا ہوں وہاں دنیا کو چھوڑنے کا غم بھی ہوتا ہے۔ حالانکہ اپنی پیدائش سے لے کر اب تک اتنی مدت، یعنی اتنے عرصے سے اس دنیا میں رہ رہا ہوں، پھر بھی اپنے آپ کو اس فانی دنیا سے انجان ہی محسوس کر رہا ہوں، کیونکہ جس طرح مہمان کسی اور کے گھر میں ہمیشہ کے لیے رہنا مشکل تصور کرتا ہے، اسی طرح دنیا کو عارضی ٹھکانہ تصور کرتا ہوں، اس لیے کہہ رہے ہیں کہ یہ گھر میرا نہیں ہے۔ بچوں، آپ نے دیکھا نا، امجد حیدرآبادی کی ربائی دنیا کے ہر ایک ذرے سے گھبراتا ہوں، اس کے مطلب کو بھی سمجھا۔ اب درسی کتاب میں آپ کے اس کی تشریح دی گئی ہے، ایک نظر اس پر بھی ڈال لیتے ہیں۔ یہ دنیا انسان کے لیے مسافر خانہ ہے اور ہر انسان یہاں چند دن کا مہمان ہے۔ جس طرح ایک مہمان میزبان کی اشیاء کو دیکھ کر گھبراتا ہے کہ کہیں کچھ نقصان نہ ہو جائے، اسی طرح میں بھی اس دنیا کی ہر چیز کو دیکھ کر گھبراتا ہوں۔ میں اس دنیا میں جدھر بھی جاتا ہوں، میرے سامنے دنیا کو چھوڑنے کا غم آ جاتا ہے۔ اس دنیا میں رہتے ہوئے ایک مدت ہو گئی، لیکن میں اپنے آپ کو یہاں اجنبی ہی محسوس کرتا ہوں، کیونکہ میں یہاں مہمان ہوں، یہ میرا ٹھکانہ نہیں، یہ میرا گھر نہیں۔ دوسری ربائی دیکھیے بچوں۔ کچھ وقت سے ایک بیج شجر ہوتا ہے، کچھ روز میں ایک قطرہ گوہر ہوتا ہے، اے بندے ناصبور تیرا ہر کام، کچھ دیر میں ہوتا ہے مگر ہوتا ہے۔ بچوں، امجد حیدرآبادی کی اس ربائی کا مطلب یہ ہے کہ جب زمین میں ہم بیج بوتے ہیں تو وہ فوراً درخت نہیں بن پاتا، اس کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، یعنی کئی مرحلوں سے ہو کر بیج شجر درخت بن پاتا ہے۔ اسی طرح سیپ میں پانی کا قطرہ اس کی ایک خاص مدت کے بعد گوہر یعنی موتی بنتا ہے۔ یہاں امجد حیدرآبادی کہہ رہے ہیں کہ بیج سے شجر، قطرے سے گوہر بننے کے لیے کچھ وقت، کچھ روز لگتے ہیں۔ اسی طرح انسان کے کام بھی جلدی نہیں بن پاتے،
جب اللہ تعالیٰ کی مرضی شامل ہوتی ہے، یعنی جب اللہ چاہتا ہے، تبھی کسی بندے کے کام بن پاتے ہیں۔ اسی لیے انسان کو چاہیے کہ وہ آرزوؤں، تمناؤں اور مرادوں کے پوری ہونے کے لیے بے صبری سے کام لینا ٹھیک نہیں۔ اگر وہ ذرا صبر سے کام لے تو اس کا ہر کام بن سکتا ہے اور صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ بچوں، اس کی تشریح جو کہ درسی کتاب میں آئی ہے ہم دیکھتے ہیں۔ شاعر کا خیال ہے کہ بیج سے درخت بننے کے لیے وقت لگتا ہے اور کوئی بھی چیز آنے واحد میں پوری نہیں ہوتی، ایسے ہی پانی کے قطرے کو موتی بننے کے لیے وقت درکار ہے۔ بے صبری اور جلد بازی میں کام بگڑ جاتے ہیں، ہر کام کی تکمیل میں وقت لگتا ہے، اس لیے صبر سے کام لیں تو ہر کام صبر آور ہوتا ہے۔ بچوں، دیکھا نا آپ نے، امجد حیدرآبادی کی 2 رباعیات ہم نے پڑھی اور اس کے مفہوم کو سمجھا۔ امجد کی ایک اور رباعی ہے بچوں، لے لے کے خدا کا نام چلاتے ہیں، پھر بھی اثر دعا نہیں پاتے ہیں، کھاتے ہیں حرام لقمہ، پڑھتے ہیں نماز، کرتے نہیں پرہیز، دوا کھاتے ہیں۔ تو بچوں، یہاں پر امجد حیدرآبادی کی مشہور و معروف رباعی میں نے آپ کو سنائی۔ آپ نے ان رباعیات کے مفہوم کو سمجھا۔ اب یہ کیجئے کہ تحت یہاں پر مختلف استعدادوں کے ذریعے مختلف مشاغل دیے گئے ہیں، مختلف سوالات دیے گئے ہیں، ان کو کیسا کرنا ہے میں آپ کو سمجھاؤں گی۔ ذرا غور کیجئے گا بچوں، جب آپ اس رباعی کو سمجھے ہیں، اس کے مفہوم تک پہنچے ہیں، اس کا خلاصہ دیکھے ہیں، تو آپ کو ان سوالوں کے جواب بھی دینے ہیں۔ بچوں، یہ کیجئے کے تحت ہماری پہلی استعداد ہے سنیے بولیے۔ سنیے بولیے کے تحت بچوں آپ کو 4 سوالات دیے جا رہے ہیں، 4 کے جواب دینا ہے۔ پہلے سوال کا جواب میں آپ کو بتاؤں گی۔ سوال ہے، کچھ وقت سے ایک بیج شجر ہوتا ہے، اس رباعی میں شاعر کیا کہنا چاہتا ہے بتلائیے۔ تو بچوں، آپ اس طریقے سے بھی اپنا جواب دے سکتے ہیں۔ اس میں شاعر یہ کہنا چاہتا ہے کہ کسی بھی کام کو پورا ہونے کے لیے وقت درکار ہوتا ہے، ایک مدت کے بعد ہی وہ کام تکمیل پاتا ہے۔ ایک بیج کو شجر درخت میں تبدیل ہونے کے لیے وقت لگتا ہے، اسی طرح انسان کے کام بھی بنتے ہیں، لیکن اسے صبر سے کام لینا چاہیے، صحیح وقت پر اس کا کام بن پاتا ہے۔ دوسرا سوال ہے بچوں، شاعر کہتا ہے کہ رہتے ہوئے اس جہاں میں مدت گزری، لیکن پھر بھی وہ اپنے آپ کو اجنبی کیوں سمجھتا ہے؟ آپ کو دینا ہے اس کا جواب۔ اور تیسرا ہے، بے صبروں کو شاعر صبر کرنے کی تلقین کیوں کرتا ہے بتلائیے۔ کسی ایک رباعی کے مرکزی خیال کو اپنے الفاظ میں بیان کیجیے۔ بچوں، آپ نے 2 رباعیات یہاں پڑھی، دنیا کے ہر ایک ذرے سے گھبراتا ہوں اور کچھ روز میں ایک بیج شجر ہوتا ہے۔ تو آپ کسی ایک رباعی کے مرکزی خیال کے بارے میں اپنے الفاظ میں یہ بیان کیجیے۔ اب آتے ہیں ہم پڑھیے لکھیے۔ پڑھیے لکھیے میں بچوں پہلا سوال ہے، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ یہ کہاوت ہے بچوں، صبر کا پھل میٹھا ہوتا ہے۔ اس کہاوت کا تعلق رباعی کے کس شعر سے ہے؟ بولیے اور لکھیے۔ تو بچوں، پہلا جواب آپ اس طریقے سے تیار کیجئے، اس کہاوت کا تعلق رباعی کے اس شعر سے ہے۔ اے بندے ناصبور تیرا ہر کام، کچھ دیر میں ہوتا ہے مگر ہوتا ہے۔ دوسرا ہے، پانی کے قطرے کو موتی بننے کے لیے وقت درکار ہے۔ اس سے متعلق کون سا شعر ہے؟ بولیے۔ آپ کو بتانا ہوگا بچوں، جیسے کہ یہاں پر آیا ہے، کچھ وقت میں ایک بیج شجر ہوتا ہے، کچھ روز میں ایک قطرہ گوہر ہوتا ہے۔ تو آپ دیکھیے کون سا شعر ہے۔ گھبراتا جدھر جاتا شجر گوہر، یہ الفاظ رباعی کے کن مصروں سے لیے گئے ہیں؟ بولیے۔ تو آپ کو بتانا ہوگا، گھبراتا دنیا کے ہر ایک ذرے سے گھبراتا ہوں، جدھر جاتا غم سامنے آتا ہے جدھر جاتا ہوں۔ شجر اور گوہر بچوں، شجر کا کس میں آ رہا ہے؟ دیکھیے، کچھ وقت سے ایک بیج شجر ہوتا ہے، گوہر کچھ روز میں ایک قطرہ گوہر ہوتا ہے۔ رباعی کے ادھورے مصروں کو پر کیجئے۔ دیکھیے گا یہاں پر دنیا کے ہر آگے جگہ چھوڑ دی گئی ہے، تو وہ جو جگہ چھوڑی گئی ہے اس کو کس طریقے سے پر کرنا ہے؟ دنیا کے ہر ایک ذرے سے گھبراتا ہوں۔ یہاں پر جگہ چھوڑ کر لکھا گیا ہے جدھر جاتا ہوں، تو کیا لکھیں گے آپ؟ غم سامنے آتا ہے جدھر جاتا ہوں۔
यहाँ पर जगह छोड़कर लिखी गई है, हुए इस जहाँ में फिर जगह छोड़ी गई है। तो आप पहले लिखेंगे रहते हुए इस जहाँ में, फिर आगे इस तरीके से पुर करेंगे आप, मुद्दत गुजरी, फिर आगे लिखा गया है फिर भी अपने आप को जगह छोड़ी गई है, फिर भी अपने आप को अजनबी पाता हूँ। तो देखिएगा रुबाई कैसा पुर हुई, दुनिया के हर एक ज़र्रे से घबराता हूँ, गम सामने आता है जिधर जाता हूँ, रहते हुए जहाँ में मुद्दत गुजरी, फिर भी अपने आप को अजनबी पाता हूँ। आगे का सवाल देखिए बच्चों, रुबाई के इन मिसरों को तरतीब में लिखिए। यहाँ पर बच्चों बेतरतीब जुमले दे दिए गए हैं। अब उसकी सही तरतीब देखिएगा। आप ये बेतरतीब रुबाई देख रहे हैं, बेतरतीब मिसरे। अब इन्हें हमें तरतीब में बयान करना है, लिखना है। तो तरतीब ये होगी, पहला मिसरा क्या होगा बच्चों, कुछ वक्त से एक बीत शजर होता है। दूसरा होगा कुछ रोज़ में एक ख़तरा गुहर होता है। तीसरा होगा ऐ बंदे नासुबूर तेरा हर काम। और चौथा मिसरा होगा कुछ देर में होता है मगर होता है। तो इस तरीके से आपको सही तरतीब देनी है। अब यहाँ पर अगला सवाल है बच्चों, ज़ैल की इबारत पढ़कर मौजूद सवालात तैयार कीजिए। यहाँ पर आपको एक इबारत दी जा रही है, आपको सवालात बनाने हैं। सैयद अकबर हुसैन नाम अकबर तखल्लुस था। 16 नवंबर सन 1846 ईस्वी को 12 ज़िला इलाहाबाद में पैदा हुए। इब्तिदाई तालीम मकतबों सरकारी मदारिस में हासिल की। जज के ओहदे पर फायज़ हुए और सन 1898 में सरकार की तरफ से खान बहादुर का खिताब मिला। अकबर अपने अहद के तंज़ो मिज़ाह के सबसे बड़े शायर थे। वो अपनी शायरी के ज़रिए मुआशरे की इस्लाह करने चाहते थे। उनका विसाल सन 1921 ईस्वी में हुआ। बच्चों यहाँ पर मिसाल दी जा रही है, अकबर इलाहाबादी को सरकार ने किस खिताब से नवाजा। तो बच्चों आपको इसी तरीके से 4 सवालात बनाने हैं। तो आप इस तरीके से बना सकते हैं, अकबर कैसे शायर थे, अकबर ने अपनी शायरी के ज़रिए क्या पैगाम देना चाहा, और अकबर इलाहाबादी का विसाल, उनका इंतकाल कब हुआ। इस तरीके से बच्चों आप अपने सवालात के जवाब तैयार कीजिए। बच्चों आपने इबारत पढ़ी। अब यहाँ पर देखिए, ये जुमलों को पढ़िए और सही और गलत का निशानदेही कीजिए। गौहर समंदर में मिलते हैं, तो बच्चों ये हो जाएगा सही। गौहर यानी मोती समंदर में मिलते हैं हमें। दुनिया तो फ़ानी है ना बच्चों, तो हम कौन सा निशान लगाएंगे कौसैन में, गलत। मुसीबतों में सब्र का दामन नहीं छोड़ना चाहिए। छोड़ना चाहिए बच्चों, हाँ नहीं छोड़ना चाहिए ना, तो हम क्या लगा देंगे इधर, गलत। बीज बोने से ख़तरा बनता है। बच्चों बीज बोने से ख़तरा नहीं, शजर बनता है। तो यहाँ पर क्या आएगा, गलत। 4 मिसरों वाली रुबाई 4 मिसरों पर मुश्तमिल होती है, तो सही आ जाएगा इधर। अब यहाँ देखिएगा बच्चों, हस्ब-ए-ज़ैल मिसरों को पढ़िए और शायर के इस जहाँ में अजनबी बन जाने की वजह क्या है बताइए। रहते हुए इस जहाँ में मुद्दत गुजरी, फिर भी अपने आप को अजनबी पाता हूँ। तो वजह क्या हो सकती है बच्चों, ये हो सकती है कि शायर दुनिया को मुसाफिर खाना तस्लीम करता है, जहाँ पे मुसाफिर ज़्यादा देर रुकता नहीं और वो अपने आप को मेहमान भी समझ रहा है। दुनिया को मेहमान खाना इसलिए समझ रहा है कि मेहमान हमेशा रहने के लिए नहीं आता, वो अजनबी ही होता है। और इसी तरीके से बच्चों यहाँ पर और एक शेर दिया जा रहा है, उसकी तफ़हीम भी आपको करनी है। अब आइए हम आते हैं ख़ुद लिखिए की जानिब। ख़ुद लिखिए में बच्चों मुख्तसर जवाबी सवालात हैं और तवील जवाबी। मुख्तसर में आपको 3 या 4 जुमलों में जवाबात लिखने हैं। पहला सवाल है, आप किन किन मौक़ों पर खुश रहते हैं और क्यों। तो बच्चों इस तरीके से आप अपना जवाब लिख सकते हैं कि हम ईदों के मौक़ों पर खुश रहते हैं, क्योंकि इस मौके पर हमें नई नई चीज़ें मिलती हैं और मदरसे में इनाम पाकर भी हमें खुशी होती है। तो इस तरीके से अपना आप जवाब तैयार कीजिए। रुबाई में सब्र के मुतालिक क्या कहा गया है, क्या सब्र करना अच्छी बात है, सब्र करने और ना करने से क्या होता है। चौथा सवाल है, शायर ने नासुबूर को
کیا ہدایت کی ہے؟ پانچواں سوال ہے شاعر اپنے آپ کو اجنبی سمجھنے کی وجہ کیا ہے؟ ان سوالوں کے جواب آپ کو لکھنے ہیں بچوں۔ یہاں پر طویل جوابی سوالات ہیں۔ پہلا سوال ہے جو آپ کو کم از کم 10 جملوں میں اس کا جواب لکھنا ہے بچوں۔ ان رباعیوں سے آپ نے کیا سیکھا؟ تو بچوں اس طریقے سے، یعنی 2 رباعیات ہے، دنیا کے ہر ذرے سے اور دوسری رباعی ہے، تو آپ کو یہ دیکھنا ہے کہ آپ نے اس سے کیا سیکھا۔ تو آپ اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں، پہلی رباعی سے ہم نے یہ سبق سیکھا، دنیا ہمیشہ کے لیے رہنے والی جگہ نہیں ہے، اس لیے اچھے کام کرتے ہوئے یہاں سے جانے کی سوچنا چاہیے اور اپنی آخرت سنوارنا چاہیے۔ اور دوسری رباعی میں ہم نے یہ سیکھا کہ کسی بھی کام کے لیے ایک مدت، ایک عرصہ درکار ہوتا ہے، عجلت اور بے صبری میں بننے والا کام بھی بگڑ سکتا ہے، جلدی میں کام بگڑ جاتے ہیں، کیا یہ سچ ہے؟ مثالوں کے ذریعے سمجھائیے۔ آپ کو اگر کوئی مشکل درپیش ہو جائے تو آپ کیا کریں گے؟ آپ سوچئے اور لکھیے۔ بچوں اب ہم لفظیات پر آتے ہیں۔ لفظیات میں دیکھیے حسب ذیل الفاظ کو آپ جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ یہاں پر الفاظ آپ کو دیے گئے ہیں، ذرہ، گھبرانا، جہاں، اجنبی، شجر، گوہر اور مدت۔ تو بچوں ذرے کا جملہ ایسا ہو جائے گا، ذرہ ذرہ خدا کی حمد و شان بیان کرتا ہے۔ دوسرا جملہ آپ اس طریقے سے لکھتے ہیں، شاعر دنیا کے ہر ذرے سے گھبراتا ہے۔ جہاں کا آپ اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں، یہ جہاں فانی ہے۔ اجنبی، شجر، گوہر، آپ اس کے جملے خود بنائیے۔ اور بچوں یہاں پر خالی جگہوں کو آپ کو پر کرنا ہے۔ وہ کیسا کرنا ہے دیکھیے، گیا وقت پھر ڈیش نہیں آتا، تو آپ کیا کریں گے، گیا وقت پھر ہاتھ آتا نہیں، تو خالی جگہوں میں کیا آ جائے گا، ہاتھ، تو کیا لگائیں گے آپ، تندرستی ہزار نعمت ہے، سانپ مرے نہ ڈیش ٹوٹے، تو خالی جگہ میں کیا آئے گا بچوں، سانپ مرے نہ لاٹھی، لاٹھی ٹوٹے، نادان دوست سے ڈیش دشمن بہتر، تو نادان دوست سے کون بہتر ہوتا ہے بچوں، دانا دشمن، دانا یعنی عقل مند دشمن، تو یہاں پر خالی جگہ میں کیا لفظ آئے گا، دانا۔ علم بڑی ڈیش ہے، تو ہم خالی جگہ میں کیا رکھیں گے، علم بڑی نعمت ہے۔ بچوں لفظیات میں جیم کے تحت آپ کو عبارت دی جا رہی ہے۔ یہاں پر خط کشیدہ الفاظ ایک دوسرے کے ہم معنی ہیں، انہیں تلاش کر کے علیحدہ کرنا ہے۔ بچوں یہاں پر آپ اچھی طریقے سے عبارت پڑھ لیجئے، اس میں آپ کو ہم معنی الفاظ ملیں گے، جیسے کہ آپ پانی، صحت مند تندرست، شب روز، دختر بیٹی، نسیم سحر تازی ہوا، بیدار جاگنا۔ اب ہم اگلے سوال پر آتے ہیں بچوں۔ ذیل میں چند ایسے الفاظ دیے جا رہے ہیں جن کا تلفظ ایک جیسا ہے لیکن املا اور معنی الگ الگ ہے۔ ان الفاظ کو مثال میں بتائے گئے طریقے پر جملوں میں استعمال کیجیے۔ تو بچوں یہاں دیکھیے 2 الفاظ ایسے ہیں، املا الگ الگ ہے اور معنی الگ الگ ہے، لیکن ان کا تلفظ ایک ہے، سننے میں آپ کو ایک جیسے محسوس ہو رہے ہیں، جیسے معمور، اور ایک لفظ ہے معمور، میم عین میم واو رے معمور، میم الف میم واو رے معمور، تو میم عین والا معمور یعنی بھرا ہوا آباد، میم الف میم واو رے معمور یعنی مقرر متعین۔ تو آپ اس کا جملہ اس طریقے سے بنا سکتے ہیں، شہر حیدرآباد لوگوں سے معمور ہے، چوکیدار گھر کی نگرانی پر معمور ہے۔ جب شہر لوگوں سے معمور ہوگا بچوں تو کون سا معمور آئے گا، میم عین میم واو رے، اور چوکیدار نگرانی پر معمور ہوگا، میم الف میم واو رے۔ اور یہاں پر ایک مثال بھی آپ کو دی گئی ہے، خطرہ خطرہ دریا ہوتا ہے، جنگلوں میں وحشی جانوروں کا خطرہ لگا رہتا ہے۔ تو دیکھیے خاف سے ایک خطرہ ہے، خے سے ایک خطرہ، تو دیکھیے
बोलने में एक है, उसका तलफ़ुज़ एक है, इमला अलग और उसके माना अलग। इसी तरीक़े से बच्चों आपको और भी अल्फाज दिए जा रहे हैं, तक़रीब, ख़ब्र, अरब, नज़र, हाल, ख़तरा, अर्ज़, असर। आप समझकर दोनों के जुमले बनाइए। अब हम आते हैं तख़लीक़ी इज़हार पर। शायर ने रुबाई में सब्र की तलक़ीन की है, यानी सब्र का फल मीठा होता है। इस मुहावरे को मद्देनज़र रखते हुए एक कहानी लिखिए। आपको कहानी लिखना है बच्चों, और तौसीफ़ के तहत बच्चों इन रुबाइयों को लहन से पढ़ना है। आपको मंसूबे काम प्रोजेक्ट वर्क भी दिया जा रहा है बच्चों। आपने अमजद हैदराबादी की रुबाइयाँ पढ़ी, इसी तरह दूसरे शायरों की रुबाइयात को जमा कीजिए और कमरे जमात यानी क्लासरूम में पढ़कर सुनाइए और उन्हें दीवारी रिसाले पर चस्पा कीजिए, दीवारी रिसाले पर लगाइए। ऐसी नज़में और अशार और कहानी बच्चों आपको जमा करना है जिसमें सब्र की तलक़ीन की गई है। हमारी आखिरी इस्तेदाद है बच्चों ज़बान शनासी। अब हम देखेंगे क्या करना है। अब शेर देखिए आप, नारे नमरूद को किया गुलजार, दोस्त को यूँ बचा लिया तूने। यहाँ पर नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को ज़िंदा जलाने के लिए आग भड़काई। जो ही नमरूद ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को उस आग में डाला तो आग ने अपने दोस्त हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को बचाने के लिए उस आग को आने वाहिद में गुलजार कर दिया। दूसरा शेर है, इब्ने मरियम हुआ करे कोई, मेरे दुख की दवा करे कोई। इस शेर में इब्ने मरियम से मुराद हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम है। अल्लाह ने आपको ये मोजिज़ा दिया था कि अगर कोई कोढ़ी, अंधा या दीगर अमराज में मुब्तला शख्स शिफायाबी के लिए आपकी खिदमत में हाजिर होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स के जिस्म पर अपना हाथ फेर देते तो वो शख्स मर्ज़ से शिफायाब हो जाता। इसलिए शायर कहता है कि मेरे दुखों की दवा भी सिर्फ़ इब्ने मरियम ही से हो सकती है, यानी मेरी तकलीफ़ को दूर करने के लिए मुजिज़े की ज़रूरत है। तो इस तरीके से बच्चों और दो शेर भी आए हैं। बेखतर कूद पड़ा आतिश नमरूद में इश्क, अक्ल है महव तमाशाए लबे बाम भी। और एक शेर है, बेदम हुए बीमार दवा क्यों नहीं देते, तुम अच्छे मसीहा हो शिफा क्यों नहीं देते। तो इसका मतलब ये हुआ बच्चों, एक ऐसा लफ्ज़ या अल्फाज जिसके ज़रिए किसी तारीख़ी क़िस्से या वाक़ये की तरफ इशारा किया जाए तो उसे तलमी कहते हैं। तो बच्चों तलमीहात के यहाँ पर मशहूर तलमीहात दिए गए हैं, शक़्क़ुल क़मर, जलवे तूर, तूफ़ान नूह, यूसुफ़ व ज़ुलेखा, जुए शीर। तो आपको क्या करना है, इन तलमीहात के मुतालिक अपने मौल्लिम से मालूम करना है, अशार जमा करना है। बच्चों शक़्क़ुल क़मर यानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने उंगली का इशारा किया जब तो चाँद शक़ हो गया, यानी चाँद टूट गया। तो इस वाक़ये की जानिब यहाँ पर इशारा है। और जलवे तूर यानी अल्लाह अपने नबी मूसा अलैहिस्सलाम से कलाम किया करता था। तो तूर के पहाड़ पर जब अल्लाह का जलवा नज़र आया तो तूर का पहाड़ जल गया और मूसा अलैहिस्सलाम बेहोश हो गए। तो उसी वाक़ये की जानिब इशारा है। और है तूफ़ान नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती का वाक़या तो मशहूर है बच्चों, जिसमें हिदायत याफ्ता लोग शरीक हुए थे। और एक है यूसुफ़ व ज़ुलेखा, हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम और बीबी ज़ुलेखा के ताल्लुक़ से यहाँ पर इशारा किया गया है। और एक तलमी है बच्चों जुए शीर, ये भी शीरी और फरहाद के क़िस्से की तरफ इशारा किया जा रहा है कि शीरी के लिए फरहाद ने दूध की नहर खोदी थी। मशहूर शायर अल्लामा इक़बाल भी इस ताल्लुक़ से शेर कहे हैं। इस शेर में भी तलमी है बच्चों, ज़िंदगानी की हकीकत कोहकन के दिल से पूछ, ज़िंदगानी की हकीकत कोहकन के दिल से पूछ, जुए शीरो तेशा वो संगे गिरा है ज़िंदगी। यहाँ पर अल्लामा इक़बाल कोहकन किसे कह रहे हैं, इशारा किसकी जानिब है, फरहाद की जानिब। फरहाद अपनी शीरी के लिए दूध की नहर निकाला था पहाड़ से। तो बच्चों देखा ना आपने तलमीहात। अब हम क्या कर सकते हैं इस सबक के बाद ये देखेंगे। इस रुबाई को आपको देखना है कि आप रवानी से पढ़ सकते हैं कि नहीं, अपने अल्फाज में बयान कर सकते हैं कि नहीं, हम माना अल्फाज के फ़र्क को समझ सकते हैं कि नहीं, मुहावरों की मदद से कहानी लिख सकते हैं कि नहीं। बच्चों अमजद हैदराबादी की 2 रुबाइयात अभी हमने पढ़ी, आपने इसके मफ़हूम को समझा और तशरीह भी देखी आपने इसकी,
اور مختلف استعدادوں کے ذریعے سوالات کو حل کرنے کی ہم نے یہاں پر کوشش بھی کی، اور آج ہم سے کچھ سوالات چھوٹ بھی گئے ہیں۔ تو بچوں اپنے طور پر آپ پہلے رباعیات کو اچھی طریقے سے پڑھیے اور اسے اچھی طریقے سے کرنے کی کوشش کیجیے، تبھی آپ نے یہ جو سبق پڑھا ہے امجد حیدرآبادی کی رباعیات جو ہم نے پڑھی ہے اس کے پڑھنے کا مقصد حاصل ہوگا۔ آئندہ کلاس میں بچوں ہم ایک اور سبق لے کر حاضر ہوں گے، اس وقت تک کے لیے خدا حافظ۔